बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फ़ख्र ज़मान एकेडमी यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। और जिस तरह आप देख रहे हैं, मेरे साथ आज मौजूद है सर नाज़िम साहब, जो कि कराची से तशरीफ़ लाए हैं। और ये उन शख्सियात में हैं जिनको फ़ख्र ज़मान के बिल्कुल बिगिनर्स कहते हैं या इब्तदाई कोचेज़ में शामिल है। और हमारी खुशकिस्मती है कि आज तीसरा दिन है कि ये फ़ख्र ज़मान एकेडमी में कराची से आए हुए हैं और लड़कों के साथ मुसलसल सेशन पे सेशन कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो हमारे एकेडमी के कोचेज़ हैं, उनके साथ उन्होंने भी बड़ी मुफीद मीटिंग्स की है और सेशन किए हैं। आज हम इनसे बात करेंगे तफसीली। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जी? ठीक ठाक। सबसे पहले तो आपको मर्दान में और फिर फ़ख्र ज़मान एकेडमी में खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू सो मच। मुझे बड़ी खुशी हुई यहाँ आके और ये एनवायरनमेंट देख के, तो आई एम सो हैप्पी सर, थैंक यू। जो हमारे देखने वाले हैं यकीनन वो जानना चाहेंगे कि फ़ख्र ज़मान के बिल्कुल इब्तदाई कोचेज़ में आपका नाम है, सर फ़हरिस्त बल के। तो आप ही से शुरू करेंगे, कहाँ से ताल्लुक़ है और कहाँ से मतलब आपने ज़िंदगी का आगाज़ किया? जी बहुत शुक्रिया। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली मैं अटक से बिलोंग करता हूँ और हाँ, पाकिस्तान नेवी को मैंने सर्व किया काफ़ी टाइम, 31 ईयर। तो मेरा 15 साल का प्रोफेशनल कैरियर है पाकिस्तान नेवी से एज ए हेड कोच। फिर मैंने वहाँ पे एकेडमी भी बनाई। उसके बाद फिर जब माशाल्लाह फ़ख्र खेला तो फ़ख्र के नाम की भी एकेडमी वहाँ पे मैंने बनवाई। तो मैं पिछले 4 साल से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ मुंसलिक हूँ वोमेन विंग में। तो मैं ग्रास रूट लेवल के ऊपर मेरी स्पेशलाइजेशन है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया से लेवल 3 मैंने पाकिस्तान से किया हुआ है, लेवल 2 मैंने क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया से किया हुआ है। रूट एकेडमी के साथ भी मैंने काम किया है, डेरन लीमन क्रिकेट एकेडमी के साथ ऑस्ट्रेलिया में मैंने काम किया है। तो ये मेरे पास कुछ एक्सपीरियंस था, तो मैंने सोचा कि चले मैं क्यों ना अपने फ़ख्र ज़मान की एकेडमी के साथ जाऊं और वहाँ के लोगों के साथ कुछ जो भी मेरे पास एक्सपीरियंसेस हैं वो मैं शेयर करूं। अच्छा, पूरा नाम क्या है आपका? हम तो आपको सर नाज़िम से जानते हैं, इसलिए कि फ़ख्र की तरफ से हमें ये मिला है कि वो सब मेरे सर नाज़िम हैं। जी जी, ये फ़ख्र की बहुत बड़ा फन है कि वो मुझे सर के नाम से अभी तक कहते हैं, सर नाज़िम। और पूरा मर्दान मुझे इसी तरह ही सब याद करते हैं। बेसिकली उसने मेरे नाम की एकेडमी ओपन की थी वहाँ पर अपने गाँव में। अच्छा। तो हाँ, वो सर नाज़िम क्रिकेट एकेडमी थी। तो मेरा नाम है नाज़िम खान। हाँ ठीक है। हाँ, तो बस आप लोग प्यार से कहते हैं तो आपकी नवाज़िश है नाज़िम हो गए जी। कोचिंग, हाँ, क्रिकेट कोचिंग तो बड़ा मुश्किल आर्ट है, बहुत ज़्यादा उसमें फटीक है और बहुत ज़्यादा मेहनत उसमें दरकार है। किसी बच्चे को सिखाना यानी उस्ताद का काम है। ये ख्याल कैसे आया? जी जी, देखें जब मैं नेवी में था तो हमारी ये ड्रीम होती थी कि हम अपना सर्फेस टूर्नामेंट जीतें। तो सर्फेस टूर्नामेंट में हमारे अगेंस्ट जो अपोजिशन होती थी, आर्मी एयरफोर्स, उनकी टीमें बहुत अच्छी और प्रोफेशनल होती थी। तो मुझे टास्क ये दिया गया था कि आप भी यार ये काम करें, प्रोफेशनल टीम बनाएं। तो जब मैंने प्रोफेशनल टीम बनाई तो मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे अब थोड़ा सा ख़ुद भी प्रोफेशनल होना पड़ेगा, मुझे कोचिंग सीखनी पड़ेगी कि इनको मुझे मैनेज कैसे करना है इन लोगों को। तो फिर मैंने 2006 में लेवल 1 किया, 2010 में मैंने लेवल 2 किया। चूँकि हम 2005 में इसकी इब्तिदा कर चुके थे, हमने कुछ प्लेयर्स हायर कर लिए थे। अच्छा। तो फिर मैंने ये सोचा कि मुझे भी अब इस फील्ड में आना है। चूँकि क्रिकेट तो हम लोकल क्रिकेट तो हम खेल ही रहे थे और सर्फेस क्रिकेट खेल रहे थे, लेकिन जब हमारा कंपटीशन प्रोफेशनल के साथ पड़ा और हमने भी प्रोफेशनल हायर की तो फिर हमने कहा यार अब मुझे भी क्रिकेट में थोड़ा सा प्रोफेशनल। और वो एक्सपीरियंस जो था वो काफ़ी कामयाब रहा। बिल्कुल, वो अल्लाह का शुक्र है, वो बहुत कामयाब, बहुत सक्सेसफुल रहा। फिर 2007-8 में फ़ख्र ने हमें ज्वाइन कर लिया वहाँ पे। अच्छा, उसकी तरफ आते हैं। जी जी। फ़ख्र ने हमें बताया, बल्कि काफ़ी इंटरव्यूज़ में उसने बताया कि मैं बतौर सेलर वहाँ पे भर्ती होकर गया। तो एक सेलर का और क्रिकेट का और पाकिस्तान नेवी टीम में आना, ये तो सब आपके सामने हैं। तो थोड़ा सा हमारे जो देखने वाले वो इसमें ज़्यादा दिलचस्पी रखते होंगे कि फ़ख्र की एंट्री किस तरह एक कहते हैं प्रोफेशनल क्रिकेट में हुई। लेकिन जैसे मैंने अभी वो सीन हमें बताएं। जी जी, कि हम लोगों ने 2005 में इसकी इब्तिदा कर दी थी। अच्छा। और फ़ख्र ने हमें जल्दी ज्वाइन कर लिया। हमारे पास प्रोफेशनल क्रिकेटर थे, ऑलरेडी मौजूद थे। उस वक्त हमारा नेवी में अली असद का बड़ा नाम चल रहा था, शहरियार गनी, ओवैस रहमानी, अच्छा, बाबर आगा, ये 3-4 प्लेयर बहुत आउटस्टैंडिंग थे और यही हमने शुरू में इंडक्ट किए थे। तो इसके बाद फ़ौरन जब फ़ख्र से मुलाकात होती है तो कहता है जी मुझे भी क्रिकेट खेलनी है। तो हाँ, हालांकि फ़ख्र का स्विमिंग की ट्रेनिंग थी तो वहाँ से वो बीच में से निकल के आ गया कि हमारे साथ ही एकेडमी है। तो मैंने कहा चले आप आ जाएं, फ्राइडे को मैच है तो आप आए मैच खेलें।
تو میں نے کہا کیا کام پہ کھیلتے ہو, کدھر کھیلتے ہو, کچھ آپ کو ایکسپیرینس ہے؟ کہتا ہے سر میں ٹیپ بال کھیلتا ہوں زیادہ تر, لیکن میں کھیل لوں گا, 8 بال کا مجھے شوق ہے. تو میں نے کہا آ جاؤ جناب, اکیڈمی ہے ہماری, تو آپ آئیں کھیلیں. تو فرائیڈے کوئی میچ تھا, تو ماشاءاللہ فخر نے اچھا پرفارم کر دیا اس میں. تو پھر میں نے سوچا کہ یار چلیں ہم کوشش کرتے ہیں. تو پھر ہم چونکہ وہ دوسری یونٹ میں ہوتے تھے, تو پھر وہاں سے ہم نے لیزان کر کے فخر کو شام میں پریکٹس کے لیے بلا لیا کرتے تھے. تو فخر نے مطلب وہ پریکٹس شروع کر دی. اب دیکھیں یہ لک کی بات ہوتی ہے سوری. تو 1 مہینے بعد انڈر 19 ٹورنامنٹ تھا, ٹھیک ہے. تو چونکہ فخر انڈر 19 تھا, تو ہم نے کہا یار اس کو کیوں نہ ڈسٹرکٹ کھلواتے ہیں. تو پھر ہم نے زون 6 کے ہیڈ اعظم بھائی سے بات کی, تو انہوں نے کہا یار ٹھیک ہے بھیج دو. نہیں اس سے پہلے ناظم بھائی یہ بتائیں کہ جو آپ کی نیوی ہے, یہ فورسز کی وہ ہے ڈپارٹمنٹ ہے, اس میں کسی سیلر کو یا کسی فوجی کو سپورٹس کی طرف لانا, یہ تو بڑا وہ والا کام ہے, اپروچ والا کام ہے. کیسے آپ نے کنونس کیا آفیسرس کو کہ بھائی اس کو لے کر آنا ہے؟ دیکھیں یہ جو بات آپ نے کہی ہے نا, ہمارے یہاں تینوں فورسز میں جو شام کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں نا, اس میں سپورٹس ریگولر ہوتی ہے باقاعدگی سے. ہر فورسز میں مطلب جو ہے نا ہاں سپورٹس ہوتی ہے. اور جب بگنر ہوتے ہیں ان کی تو مسٹ کمپلسری ہوتی ہے, تاکہ ان کو فزیکلی اور مینٹلی مطلب جو ہے نا تھوڑا سا ان کا morale ہائی کیا جائے, ان کو اسٹرانگ کیا جائے, اور ان کو ان ایکٹیویٹیز میں لایا جائے تاکہ وہ خوش بھی رہیں, ہیلدی بھی رہیں, فٹ بھی رہیں, اور آگے لمبا فیوچر ان کو ہوتا ہے. تو یہ لازمی ہے. اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا کہ کوئی سیلر نہیں کھیلتا, سب لوگ کھیلتے ہیں اور کمپلسری کھیلتے ہیں. تھوڑا سینئر لیول پہ ہو جاتے ہیں تو وہ پھر ان کی سپورٹس چینج ہو جاتی ہے, وہ گولف کی طرف, ٹینس, اسکواش کی طرف آ جاتے ہیں لوگ, جیسے جیسے جہاں جن کو سوٹ کرتا ہے اپنی ایج کے حساب سے. تو یہ ہمارے فورسز میں سپورٹس کمپلسری ہے. اچھا, جب فخر کو آپ نے انڈکٹ کیا, ادھر آپ لے کر آئے, تو کہاں پہ آپ نے یہ نوٹ کیا کہ فخر میں کچھ سپارک ہے جو کہ فیوچر میں یہ بن سکتا ہے؟ لیکن جیسے میں ابھی ذکر کر رہا تھا کہ فخر کا جب انٹر ڈسٹرکٹ انڈر 19 ٹورنامنٹ ہوا, تو فخر کو ہم نے اس وقت ایز اے وہ سیلر ہی ٹرینی تھا, اس میں سے جب ہم نے اس کو بھیجا وہاں پہ میچز میں, تو فخر میں ماشاءاللہ سے پہلے میچ میں 64 رنز کی باری کی اور دوسرے میچ میں 85 کیے. تو ہمیں یہ لگ گیا کہ یار یہ بچہ دلیر ہے, اور سب نے پورا ایک کراچی میں ایک اس کی خبر پھیل گئی کہ یار یہ پٹھان آیا بہت مارتا ہے بھائی مردان کا. تو اس کی لگ تھی کہ وہ ڈسٹرکٹ میں اچھے رن کر گیا. پھر وہ ڈبل وکٹ ٹورنامنٹ وہاں پہ ہوا, اس میں بھی وہ ٹاپ کر گیا, ٹھیک ہے نا, اس نے فائنل جیتا. تو پھر ہم نے یہ سوچا کہ ہم اس کا جو آگے فیوچر ہے اس کو پروفیشنل کرکٹ کی طرف لے کر آئیں, چونکہ ہمارے پاس ٹیم اویلیبل تو تھی, پروفیشنل کرکٹر تھے ہمارے پاس. تو پھر ہم نے اوپر ریکویسٹ کی کہ فخر کو اب ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ چونکہ انٹر ڈسٹرکٹ تو یہ کھیل چکا ہے انڈر 19, اب ہم اس کو اس پروفیشن سے ہٹا گئے جو جس پہ وہ جوائن کیا تھا اس کو ہم سپورٹس میں لے کے آ گئے. تو کیپٹن مہتاب صاحب ہے, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, یہ سارا ان کو کریڈٹ جاتا ہے. انہوں نے میری بات کو مطلب جو ہے نا ایڈ کیا, اور فوراً فخر کو ہم نے ڈیورنگ ٹریننگ ہی کنورٹ کر کے ادھر لے کر آ گیا پروفیشنل سپورٹ کی طرف. اور پھر ماشاءاللہ فخر آپ کو پتہ ہے رات دن کھیلتا رہا, اتنی اس کی پرفارمنس اچھی تھی کہ ہمیں بہت کچھ جتایا. ہمیں 2012 آسٹریلیا میں مطلب جو ہے نا ملٹری کا ورلڈ کپ بھی جتوایا فخر نے, ٹھیک ہے. اس میں اس کی پرفارمنس بھی بہت اچھی تھی. اور اس طرح ہماری اپنی جو سروسز, ہماری تینوں سروسز کا بڑا کمپٹیشن ہوتا ہے, بہت ایک رن کے اوپر پورا گراؤنڈ تالیاں بجاتا ہے, ایک رن نہیں بنتا. فخر کی پرفارمنس بھی بہت اچھی تھی. تو مطلب جو ہے نا ایسے وہ کرتا گیا. پھر پروفیشنل کی طرف چلا گیا. 2013 میں فخر نے کہا کہ سر مجھے حبیب بینک میں جانا ہے. تو دکھ تو میں بہت تھا کہ یار فخر اب ہمارا, لیکن پھر کچھ دوستوں نے بھی بات کی, سمجھایا کہ نہیں یار جانے دو, اب ہو سکتا ہے. تو ڈبل مائنڈیڈ تھے یار اللہ نہ کرے کہیں, لیکن مجھے امید تھی کہ وہ سروائیو کر جائے گا, اور اللہ کا شکر ہے فخر نے کر گئے. ہاں جی, پہلے ہی میچ میں 83 کر دیا اپنے ڈیبیو میچ میں, اور یوں ہمارا سلسلہ چلتا گیا. تو فخر پھر 2013 میں نیوی کو اس نے خیر آباد کی تھی. اچھا, جی جی.